लिए लिए चलेंगे कराची, वहाँ जहाँ वफाकी वज़ीर बराए दाखिला शेख रशीद अहमद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। जहाँ पर के उनकी जगह बनती हो वहाँ भेजा जाएगा। और ये खबर आपको पता ही है कि ब्रॉड कमीशन इंक्वायरी ने स्विस अकाउंट्स खोलने को भी अहकाम दिए हैं, उस पर भी काम शुरू है। और सबसे ज़्यादा बात जो है कि स्विस अकाउंट्स के जो $60 मिलियन पिछली हुकूमत ने, जो कि आपके पैसे थे, हमारे पैसे थे, हम सब के पैसे थे, वो उसका केस दोबारा खोला जाएगा। और कल भी आपने बातें की, परसों भी। इमरान खान ने कुर्सी पर जब कैबिनेट को हेड किया उसी वक्त ये बात कही कि भारत के साथ 370 की वापसी के बगैर कोई तजारती बातचीत नहीं हो सकती, क्योंकि कराची वालों को ज़्यादातर यही होता है कि कॉटन का क्या होगा जी, फलां का क्या होगा, चीनी का क्या होगा, आटे का क्या होगा। आटा, चीनी और घी, ये शहजाद अकबर चीनी समेत देख रहे हैं इन मामलात को, और महंगाई को ख़ुद प्राइम मिनिस्टर साहब देख रहे हैं। सवाल काफ़ी हैं, लेकिन बेहतर ये है कि आज मैं आपको सवालों का ज़्यादा मौका दूं ताकि आप अपोजिशन के सवालों का तो वक्त ही ख़त्म हो गया है। और ये हमारी खुशनसीबी है कि हमें ऐसी नालायक अपोजिशन मिली है। ये अल्लाह का ख़ास इमरान खान पे एहसान है कि उसे ऐसी अपोजिशन मिली जो आपस में ही अपोजिशन है, जो आपस में ही जूतियों में दाल बांट रही है। और TLP से भी इंशाअल्लाह हमने तय किया है कि असम्बली में मसवदा लाएंगे, और एक ऐसा मसवदा जिससे कि पाकिस्तान का वक़ार और पाकिस्तान की जो दुनियाई सूरत हाल है उसके साथ साथ नामूस रसालत और ख़त्म नबूवत का, मैं ख़ुद बहुत बड़ा सिपाही हूँ, मुझसे बड़ा कोई सिपाही नहीं है पाकिस्तान में ख़त्म नबूवत का। जिस मुल्क में ख़त्म नबूवत का सिपाही जो है वज़ीर दाखिला हो, वहाँ किसी को ये सोचना भी नहीं चाहिए कि इस पे कोई लचक हो सकती है। एनी क्वेश्चन प्लीज, इधर से शुरू हो जाए। आज मैं आपको 5 मिनट मैंने लिए हैं, 10 मिनट आप ले लें। ये बताएं कि आपने कहा डस्का में जमहूरियत की जीत हुई, तो क्या तहरीक इंसाफ का नैरेटिव हार गया? देखें, तहरीक इंसाफ का नैरेटिव जो है वो इमरान खान ने जो कौम से कमिटमेंट की कि वो हर लूट चोर का एहतसाब करेगा, वो चौकीदार का किरदार अदा करेगा, और वो गरीब की हालत बेहतर बनाने की भरपूर कोशिश करेगा। और मैं इसलिए नहीं कि वज़ीर हूँ, इमरान खान की भरपूर कोशिश है कि इस मुल्क में जिन लोगों ने लूट मार की है उन पर नकेल डाली जा सके। इमरान खान का बयानिया नहीं पिटा है। इतने वोट जो असजद मली ने लिए हैं वो इस बात का सबूत है कि इमरान खान का बयानिया भी जिंदा है। नेक्स्ट। आप इस मुल्क के वज़ीर दाखिला ने बिहार से 16 लोगों की लाशें मिली, आपको पता है? जी हाँ, मुझे पता है। 11 सितंबर को ये 18 लोग लापता हुए, 16 नहीं 18 लोग लापता हुए 2011 को, और ये तालिबान का उस वक्त वहाँ दौर था। ये 18 लोग जो शांगला से तल्लक रखते थे, उनकी लाशें एक ही घर से बरामद हुई। 16 लाशें बरामद हुई हैं, 2 लाशों का अभी नहीं पता। 2 लोग अभी तक उस दौर के सितंबर 2011 के अभी तक लापता हैं मेरी इतलात के मुताबिक। जी बेटा, एक आ रहा हूँ, इधर ख़त्म करके फिर। जी बेटा, जहांगीर तरीन उनके बेटे और एहलिया 36 अकाउंट फ्रीज कर दिए, और वो तहरीक इंसाफ से इंसाफ मांग रहे हैं। और इस बार दस्का में हैरत है कि दूध भी नहीं चाहिए। देखें, जितना डस्का को आपने 2 महीने 2.5 महीने डस्का मीडिया खेलते रहे, मेरी ज़िंदगी में पहला इलेक्शन है जो दोबारा 50 दिन में हुआ सुप्रीम कोर्ट के कहने पर। और अगर किसी जगह हम हार कर भी सर फ़ख्र से बुलंद रखते हैं कि अभी भी हम इमरान खान की वहाँ 1000 वोटें हैं, 12,000 वोटों से हारे। 12,000 वोटों का मतलब ये है कि असजद मल्ली 6,000 वोटें और ले लेता तो काम बराबर था। सो जब ये ऐसी सूरत हाल हो तो आप तारीफ़ करें कि एक पुरअमन इलेक्शन हुए, वहाँ 2 लाशें गिरी थी, और इस इलेक्शन में PTI हार कर भी जीती है।
میں یہ جملہ استعمال کرنا چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی ہار کر بھی جیتی ہے کیونکہ جمہوریت جیتی ہے اور جمہوریت کا فیصلہ ہمیں قبول کرنا ہے. بدنصیبی ہے دنیا کی کہ پیوٹن الیکشن نہیں مان رہا, وہ چلا گیا 2036 تک. ٹرمپ جو ہے وہ الیکشن نہیں مان رہا, ڈونلڈ رابرٹ الیکشن نہیں مان رہا. تو یہ تو چھوٹے چھوٹے ہیں ایسے ہی گڈو پپو قسم کے, انہوں نے کہاں مانگنا ہے. ہم مان رہے ہیں کہ ڈسکا میں الیکشن ہم ہار کے بھی جیتے ہیں کیونکہ لوگوں نے پہلے سے بڑی تعداد میں سجد ملی کو ووٹ دیے. جی میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا, میں بار بار نہیں کہنا چاہتا, کوئی تحریک انصاف کے ساتھ انشاءاللہ یہ لوگ نہیں جائیں گے. انہی کا کیس اگر مجھے پتا ہوتا میں آپ کو بتاتا. وہ شہزاد اکبر دیکھ رہے ہیں, اس کو بھی, آٹے کو بھی اور منی لانڈرنگ کو بھی, وہ احتساب سے مشیر ہے. باقی ایف آئی اے کا, امیگریشن کا, نادرا کا 1 لاکھ ہم نادرا کے کارڈ نکال رہے ہیں. اس کے بارے میں آپ کو کوئی شکایت ہو آپ بتائیں لوگوں کو کہ ہم نے پاسپورٹ بھی 10 سال کا کر دیا آدھی قیمت پہ. یہ ایک آخری یہاں 2 سوال ہیں پھر آپ کے پاس. پورے 10 منٹ دوں گا. اس پہ بات چیت ہو رہی ہے, اس میٹنگ میں بھی پرسوں ہوئی ہے اور اس پہ ہو رہی ہے. لوگوں کے تحفظات دور کرنے کی کوشش کریں گے. اس سائڈ کا لاسٹ کوسچن. صاحب یہ جو آرمی کی عزت کروانے کے حال سے قانون لایا گیا ہے, ایسا کیا ہوا ہے؟ آرمی کا رویہ عوام سے بدل گیا ہے یا عوام کسی کا رویہ نہیں بدلا. پاکستان کی وہ عظیم فوج ہے, خواہ وہ زلزلہ ہو, خواہ وہ ٹڈی دل ہو, خواہ این سی او سی ہو, خواہ سرحدوں پہ جان دینی ہو. میں جس جگہ گیا ہوں, ایف سی گیا ہوں, رینجرز گیا ہوں, میں کوسٹ گارڈ گیا ہوں, میں ادھر گلگت بلتستان گیا ہوں, ہر جگہ لوگوں کی شہیدوں کی یادگاریں ہیں, ہر جگہ شہیدوں کی داستان ہے. شکر کریں کہ اللہ نے پاکستان کو اتنی عظیم فوج دی ہے, ورنہ پاکستان کا حال جو ہے وہ یہاں عراق سے اور لیبیا جیسے اور یمن جیسے اور سیریا جیسے لوگوں سے حالات سے کم نہ ہوتا. اپنی جانیں دے کے انہوں نے ملک کی حفاظت بھی کی ہے اور ملک کے دشمنوں پہ ان کی نظریں ہیں اور وہ ملک کو آگے لے کے چل رہے ہیں. اور ان کا یہ بھی ایک نعرہ ہے کہ جو بھی منتخب حکومت ہوگی ہم اس کے ساتھ ہوں گے. لاسٹ کوسچن بس پھر ادھر آ. کیسز ختم ہوتے جا رہے ہیں, 12 سے زائد کیسز میں گینگسٹر ہیں بری ہو گئے. اس طریقے میں صوبائی نہیں دیکھتا, میں قومی, میں انٹیریئر منسٹر ہوں مرکز میں, صوبے میں نہیں ہوں. جی شہزاد اکبر کے خلاف جہانگیر ترین کہتا ہے کہ یہ اس کے ایمان پہ سارا ہو رہا ہے اور فارورڈ بلاک تحریک انصاف میں بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. جہانگیر ترین نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ جو کمیٹی بنائی ہے, دیکھیں شہزاد اکبر کے خلاف ایک مہم چلائی جا رہی ہے اور میں مزیر ہوں, میرے انڈر ایف آئی اے, لیکن ایک آدمی کو اگر کام کی سمجھ ہے تو وہ کرے. باقی عدالتیں کھلی ہیں. شہزاد اکبر کے خلاف ایک بہت میڈیا اور دوسری کمپین جو ہے, لیکن میں ایک بات یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر مجھے پتا ہوتا ان معاملات کا میں آپ سے شیئر کرتا. مجھے پتا نہیں ہے تو میں ویسے ہی خام خواہ آپ کا کوئی غلط بات کر دوں. لیکن ایک بات آپ کو یقین ہے, میرا دل گواہی دیتا ہے کہ یہ لوگ کہیں نہیں جا رہے, عمران خان کے ساتھ رہیں گے. کیا عثمان بزدار بھی سمجھ رہے ہیں کہ جو جہانگیر ترین, عثمان بزدار کا سکہ مضبوط ہے. کراچی میں پرسوں بھی میں نے کہا تھا, اس کا قلعہ مضبوط ہے. عمران خان اس کے ساتھ کھڑا ہے اور عمران خان بزدار کے ساتھ کھڑا ہے تو وہ کھڑا ہے. آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کچھ مافیاز ہیں, اس میں یوٹیوبر مافیا بھی شامل ہے, بحیثیت سیاستدان یہ پورا سوال نہیں, اور یہ لوگ کبھی بھی شکست تسلیم نہیں کرتے, ہمیشہ ریزسٹنس دیتے رہتے ہیں. عمران خان ان مافیاز کے بارے میں ذکر کرتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ دیکھیں عمران خان نے تمام مافیا کو للکارا ہوا ہے, خواہ وہ آٹے کا مافیا ہے, خواہ وہ چینی کا ہے, خواہ وہ کاٹن کا ہے, خواہ وہ گھی کا ہے. وہ کپتان ہے اور سیاست میں وہ ان تمام لوگوں سے لڑ رہا ہے جس کی وجہ سے غریب آج مہنگائی کا رونا رو رہے ہیں. اس مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے عمران خان ان مافیا سے لڑ رہا ہے. اور یہ جو بات اگر مجھے پتا ہوتی شہزاد اکبر والی کہ وہ کتنے لوگ NI کیا کہتے ہیں اسے CNIL کہ کتنے لوگ انہوں نے ڈالے ہوئے ہیں مجھے نہیں پتا. میرے پاس یہ غلط خبریں چل رہی ہیں. میں اور فروغ نسیم دونوں ECL کے ممبر ہیں. ہم نے کسی کے دستخط نہیں کیے ECL پر ڈالنے کے.
अगर इन्होंने NIAL में कुछ लोग डाले हैं उसका मुझे नहीं पता। शेख साहब, वज़ीर आला सिंध को शिकायत है कि वफाक बात नहीं सुनती, कोई भी मसला हो हम राब्ता करते हैं, कोई जवाब नहीं दिया जाता। PTI का है, PTI की ये पॉलिसी है, ना अपोजिशन से बात करेंगे ना में। क्यों नहीं बात करेंगे जी? मुराद शाह साहब हुक्म करें, बात करेंगे। बात तो हम चाहते हैं कि सबके लिए दरवाजे खुले जाएं। आए इलेक्शन इस्लाहत पे बात करें, आए करप्शन के ख़िलाफ़ बात करें, आए माफिया के ख़िलाफ़ बात करें। लेकिन वैसे असल मसला क्या है? असल मसला ये है कि ये जो 40 कैमरे, इतनी ताकत है पाकिस्तान में अल्लाह के बाद ये कैमरे इतनी बड़ी ताकत हैं कि सारा दिन प्रोग्राम पेश करना और 24 घंटे को आसान काम नहीं है इतना फीड करना। सो उस वजह से गलत फहमियाँ होती रहती हैं। ज़रूर बात करेंगे जी, क्यों नहीं करेंगे सिंध गवर्नमेंट से। इधर ही से फिर आपसे जी जी सिंध के और बिहार के शनाख्ती कार्डों का मसला है। ये मुझसे ज़रा बड़ा केस है, इस पे बात हो रही है। ये फ़ैसला मैं करने की पोजीशन में नहीं हूँ क्योंकि इसकी दोनों तरफ की आरा है। एक वो हैं जो कह रहे हैं कि बिहारियों का और सिंधियों का जो है वो ID कार्ड बनाया जाए, एक वो है जो कह रहे हैं ना बनाया जाए। सो ये मीटिंग्स में डिस्कस हो रहा है, जो इमरान खान फैसला करेंगे वो होगा। सेकंड लास्ट सवाल मेरा ये है कि आपने भी कहा कि शहजाद अकबर जो है वो देख रहे हैं जहांगीर तरीन का केस, तो इससे पहले जो दवाइयों के मामला थे, जो खाते के मामला थे, वो एहतसाब का इंचार्ज है कराची में आके सिर्फ शहजाद अकबर ही रह गया। जिधर मैं जाता हूँ शहजाद अकबर पे आप लोग हैं, मैं FIA मेरे अंडर है, आप मुझे हुक्म करें। जो देखें जो इन्वेस्टिगेशन कल मैंने आपको रिपोर्ट दी कराची में, तो मुझे ऐसे लग रहा है कि शहजाद अकबर को यहाँ इसके अलावा सवाल ही कोई नहीं है। सो ये तो नहीं है कि शहजाद अकबर के खिलाफ सवाल राइज हो रहे हैं यहाँ पे। मेरे अंडर है FIA मेरे अंडर है, लेकिन जो काम वो कर रहा है उसको करने दें और अदालतें फैसला करेंगी कि क्या हाल होगा। मेरे ख्याल इस सवाल को अब इसी पे रहने दें और कर सकते। ये बताइए कराची में पासपोर्ट ऑफिस और नादरा के दफातर कम है, कितने और खोले जाएंगे? जितने आप हर तहसील में नादरा के और पासपोर्ट ऑफिस, आप हमेशा अच्छा सवाल करते हैं, खोलेंगे। हर तहसील है और जहाँ कमी है आप बताएं, मैं ऐलान करता हूँ इसी रोज़ों में वहाँ भी खोल दूँगा। जगह आप बताएं कि फलां जगह ना, गाड़ी वहाँ पहले भेज देते हैं। अभी एक ऑटोमोबाइल भेज देता हूँ जाते साथ, ऑटोमेटिक गाड़ी, वो जिसमें से कार्ड भी निकले, ये नहीं कि वो डॉक्यूमेंट है। लास्ट 3 क्वेश्चन, मेरे 10 मिनट पूरे हो रहे हैं। अच्छा 10 मिनट पूरे हैं। आपकी इत्तेहादी है, MKM आपकी इत्तेहादी है और वो मुसलसल इस बात का मुतालबा कर रही है कि उनके बंद दफातर खोले जाएं। इस मुताले को वज़ीर आज़म के पास भी गए, आप लोग उनके MKM से मेरे तल्लुकात बहुत अच्छे हैं और वो ये बात हर मीटिंग में उठा रहे हैं और उठाते हैं, और इस पर क्या फैसला हो रहा है ये अभी मेरे नोटिस में नहीं है। लेकिन ये है कि MQM जो है वो जो बात करती है उस पे पहरा देती है। लास्ट 3 क्वेश्चन। गरीब आदमी का मसला है रोटी। रमजान आ रहा है तो रमजान पैकेज के हवाले से कुछ। रमजान पैकेज के अलावा कल से रमजान पैकेज खुल रहा है। मैं खुद पनाह गाँव का दौरा करूँगा। आप कोई खास किसी यूटिलिटी स्टोर का बेटे बताएं। मैं नहीं, आज मैंने देखे हैं भरे हुए थे यूटिलिटी स्टोर। आज अभी रोज़ों में 2-3 दिन है। अच्छा लियारी में आ जाता हूँ, अगली दफ़ा लियारी आऊँगा जी। आपका पहले सवाल हो गया बेटा। भारत के साथ किस लेवल पे बातचीत हो सकती है और अफगानिस्तान ईरान के साथ जो बॉर्डर पे तार वो लगे वो आपने कहा अप्रैल तक मुकम्मल हो जाएगा, वो जून तक 84 या 86% तो अफगानिस्तान के साथ हो गई है, राइट। उसमें जो पहाड़ी और कोई ठेके का मसला है, क्योंकि वो उनका ख्याल है कि यही लोग काम करें जो यहाँ पहले कर रहे हैं। कानून ये कह रहा है कि ये 14% का नया ठेका हो, इसमें थोड़ी सी रुकावट है। ईरान के साथ 42% हो चुका है, उस पर भी काम हो रहा है। इंशाअल्लाह ताला जून तक, जो मैंने एक आधा महीना लेट हो गए, 30 जून तक अफगान बॉर्डर मुकम्मल हो जाएगा। अब इंडिया के साथ तो उन्होंने खुद ही लगाए हुए हैं, जिधर लगाने हैं उधर तो हमें लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, उन्होंने खुद लगाए हुए हैं। लेकिन इस तरफ हम लगा रहे हैं और बड़ी
ان کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جن نکیلی پہاڑوں پر اور جن بلندیوں پر انہوں نے یہ خاردار تاریں لگائی ہیں ڈبل، یہ فوج کو کریڈٹ جاتا ہے اس کا. چلیں 3 ابھی ہے 1 منٹ. اچھا 2 منٹ کر رہے. جہانگیر ترین نے یہ کہا کہ یو ایس پی میں میرے خلاف چیز آئی اور پھر جب اس کے اوپر مقدمہ درج اور خون کیا گیا، یہ بتا دیں ذرا یہ یو ایس پی کون لے کر آیا، خون کہاں سے؟ بھائی میں نے آج تک ٹویٹ بھی نہیں کیا، یو ایس پی بھی نہیں کیا، اور یہ سارے مسئلے ویسے ہی میرے گلے پڑے ہوئے ہیں. سو میں یہ میں نے آپ کو کہا چینی پہ میری معلومات نہیں ہے، میں آپ کی پہلی مدد کر چکا ہوں. انشاءاللہ کل ہی جا کے میں براہ راست کل جا کے انشاءاللہ تعالیٰ کل میں لاہور ہوں. نہیں یوٹیلیٹی انڈر نہیں آتا، کرپشن انڈر آتی ہے. اگر خاص کوئی سٹور ہے تو بتاؤ، میں جاتے جاتے دیکھتا جاتا ہوں. میں سائبر ونگ کو بہتر کرنے کے لیے جا رہا ہوں. میں نے ان کو کہا کہ یہ تھکے ہوئے میری طرح جیسے لوگ نہ رکھو، اس میں نئی انٹری ڈالنے جا رہے ہیں. پڑھے لکھے نوجوانوں کی ملک میں کمی نہیں ہے. آخری کر لو سوال 10 منٹ. اچھا چلیں آپ ایک آپ یہ ختم ہو گیا سر. انشاءاللہ تعالی میرے بیٹے، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اسلام آباد میں جا کے پرائم منسٹر تک بھی بات بچاؤں گا، خود بھی یوٹیلیٹی سٹور کو بھی. 52 پہ وہ عوام تک آتے آتے دیر لگتی ہے. ایسے لوگ الزام لگاتے ہیں، مجھے یہ بھی نہیں پتا ہٹایا کس کو تھا اور کون تھا. اور اب 10 منٹ پورا. اچھا لاسٹ کر لو. آپ نے کہا کہ ایف آئی اے میں ری شفلنگ بھی کر رہے ہیں. ری شفلنگ ٹرانسفر کر رہے ہیں جو 10-12 سال سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ایک تو آپ ای پاسپورٹ کے بارے میں، ای پاسپورٹ انشاءاللہ جون میں کراچی میں آ کے افتتاح کروں گا انشاءاللہ. 10-15 دن اوپر نیچے ہو گئے تو معاف کر دینا. آج تو اس والوں کے زیادہ ہی نہیں ہو گئے. جی سب سے بڑا مسئلہ ہے جو ایف آئی اے کے جو امیگریشن کا عملہ ہے، جو ویزوں کی پروسیس، ان کی تربیت کی ہے سب سے. لیٹ می ریپلائی. 192 ملکوں کا 3 لاکھ جب سے میں آیا ہوں ویزا جاری کیا ہے آن لائن. چوری ہے، بے ایمانی ہے، لوگ جان بوجھ کے لوگوں کو تنگ کرتے ہیں. میں نے اپنے پی ایس کو وہاں چھوڑ کے آیا ہوں کہ ہر روز میں ڈاک نکالتا ہوں. یہ نہیں ہو سکتا ڈاک نہ نکالوں. 3 لاکھ لوگوں میں سے صرف 12,000 لوگوں کے کیس ریجیکٹ کیے ہیں. اور ایک ایسا فیصلہ سنانے لگا ہوں، کیبنٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ تینوں ایجنسیوں میں سے کوئی بھی ایک ایجنسی کلیئر کرے یا 30 دن تک تینوں ایجنسیاں نہ کلیئر کریں تو ہم ویزا جاری کر دیتے ہیں. اس کا کریڈٹ عمران خان کو جاتا ہے. تھینک یو ویری مچ.